अहमदुहु व सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ व जअलज़ ज़ुलुमाति वन नूर सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यादिलून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल माइदा की तकमील के बाद सूरतुल अनाम मुसहफ़ की तरतीब में वाक़ हुई है और ये सूरत मक्की है। मदनी सूरतों के एक तसलसल के बाद अब एक मक्की सूरत हमारे सामने है। बाज़ मुफस्सिरीन ने इसे दो जन्नतों से ताबीर किया कि कुरान हकीम की दो जन्नतें हैं, एक मदनी जन्नत है, एक मक्की जन्नत है। कुछ देर उसकी नेमतों से मुस्तफ़ीद होते हैं और कुछ देर इसकी नेमतों से मुस्तफ़ीद होते हैं। दोनों का उसलूब अंदाज़ अलग अलग है। मदनी कुरान में आपको अहकामात की कसरत नज़र आएगी और मक्की कुरान हकीम में ईमानियात की तकरार और मुसलमानों को सब्र की तलकीन, तज़कीर बे आला-इल्लाह, अल्लाह की नेमतों से याद दहानी, तज़कीर बे अय्यामिल्लाह, वो बड़े बड़े वाक़यात जो गुज़रे इस कायनात पर, और अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम की दावत अपनी अपनी कौमों को और कौम का जवाब। ये मौज़ूआत हैं जो इसमें चलते हैं। दौरे क़याम मक्का में चूँकि मुशरिकीन की तरफ से तंग किया जाता था सहाबा इकराम को, उस मौके पर तसल्ली का सामान जिस तरह नाजिल होता रहा वो भी इस सूरत का खासा है। इरशाद बारी ताला है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफ़ उस अल्लाह के लिए, खलक़स समावाति वल अर्ज़, जिसने तख्लीक किया आसमानों को और ज़मीन को, वजअलज़ ज़ुलुमाति वन नूर, और बनाए अंधेरे और रोशनी। रात को भी तख्लीक किया, दिन को भी तख्लीक किया, और इसी तरह से ज़ुलुमात से मुराद कुरान हकीम के बयान में ताबीर में अंधेरों से मुराद गुमराही के अंधेरे भी होते हैं। और इसी तरह से नूर हिदायत के लिए इस्तेमाल होता है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम को भेजा कि वो तरह तरह की गुमराहियों से निकाल कर नौ इंसानी को रोशनी में यानी तौहीद की रोशनी में ले आए। सुम्मल्लज़ीना कफ़रू, फिर वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, बिरब्बिहिम यादिलून, वो अपने रब के साथ बराबर ठहराने लगे। यादिलून इदलैन कहते हैं किसी जानवर पर जो सवार पर कुछ चीज़ें रखी जाती हैं और एक जानिब एक हिस्सा एक जानिब एक हिस्सा, तो ये दो हिस्से बराबर बराबर रखे जाते हैं ताकि उसको चलना आसान हो। इदलैन कहा जाता था इन्हें। यादिलून यहाँ महजूफ निकाला उलमा ने कि यादिलून बिही शुरकाहुम, अल्लाह के साथ वो शरीक ठहराते हैं, अपने अल्लाह के साथ बराबर ठहराते हैं अपने शरीकों को। बिरब्बिहिम यादिलून यानी शिरक करने लग गए वो लोग। किन शरीकों को? मुशरिकीन मक्का ने देवी देवता घर रखे थे और अहले किताब का बयान इससे पहले हो चुका है। हुवल्लज़ी खलक़कुम, वही अल्लाह जिसने तुम्हें पैदा किया, मिन तीन, मिट्टी से पैदा किया। वजाहत के साथ कुरान हकीम बताता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मिट्टी से हुई। कोई तो बात है कि जिस वजह से कुरान हकीम बतकरार तख्लीक आदम के इस वाक़े को जिक्र करता है, और आज 1400 साल बाद हम देख सकते हैं कि इस ज़माने में जिसमें इंसान अपने आप को बहुत शऊर का हामिल, बहुत रोशन ख्याल समझता है, इल्म के बड़े इसने मराहिल तय कर लिए, और उसके बावजूद हाल क्या है कि इंसान, ये जदीद इंसान, अपना शजर नसब नऊज़ुबिल्लाह ले जाकर बंदर से मिलाने पर इसरार करता है। कहता है कि वो जो डार्विनिज्म है, कहता ये है कि इसका आगाज बंदर से हुआ, बंदर से फिर आगे तब्दीली होते होते यहाँ तक इंसान पहुँच गया। बताइए इसमें क्या शर्फ है? वो जो कहा था ना इकबाल ने, अकबर अलाहाबादी ने, कि शेर किस तरह से कि हंस के कहने लगे मेरे एक दोस्त, फिक्र हर कस बकदर हिम्मत ओस, कहा डार्विन ने बूझ ना हूं मैं, हंस के कहने, यानी उसने बूझ ना कहा, यानी बंदर से ताबीर किया, और उस पर मेरे एक दोस्त हंसकर ये कहने लगे कि जिसकी फिक्र जहाँ तक जाती है वहीं तक अपनी ताबीर कर सकता है। इंसान को अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने एक नबी के शजरे से जिक्र किया। कुरान हकीम बताता है कि पहले फ़र्द नौ इंसान वो असल में आदम अलैहिस्सलाम थे। तो ये बार बार यानी आज के लिए भी गुमराही के बहुत से रास्तों को बंद करने का ज़रिया है। बताया कि मिट्टी से इंसान की तख्लीक का आगाज़ हुआ। सुम्मा क़ज़ा अजलन, फिर मुकर्रर कर दी इसके लिए एक अजल। अजल से मुराद है उसके लिए मुद्दत आखिरी, वक्त मुकर्रर किया। दो अजलों का यहाँ जिक्र आता है। पहली अजल वो जो कि फर्द की अजल है यानी मौत का वक्त। सुम्मा क़ज़ा अजलन, हर शख्स के लिए वक्त मौत मुकर्रर कर दिया। वो अजल मुसम्मन इंदहू, और एक और अजल भी है जो उसके पास मुकर्रर कर दी गई है। मुराद क्या है उससे कि क़यामत का वक्त। सुम्मा अंतुम तमतरून, फिर इंसान तुम्हारा ये क्या हाल है कि तुम शक करते हो।
وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ، وہی ہے اللہ آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی، یعنی آسمان کا خدا کوئی اور زمین کا خدا کوئی اور نہیں ہے، جیسے کہ مشرکین نے خیال کیا کہ آسمان و زمین کا ایک ہی خدا ہے۔ یعلم، وہ جانتا ہے، سرکم و جہرکم، تمہاری پوشیدہ کو بھی تمہارے ظاہر کو بھی، وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ، اور وہ جانتا ہے جو کچھ تم کماتے ہو۔ وما تاتیہم من آیت من آیات ربہم، اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی نشانی ان کے رب کے پاس سے، رب کی نشانیوں میں سے، الا کانوا عنہا معرضین، مگر یہ کہ وہ اس کا اعراض کرنے والے ہوتے ہیں۔ فقد کذبوا بالحق، تحقیق جھٹلایا انہوں نے حق کو، لما جاءہم، جب وہ ان کے پاس آ گیا، فسوف یاتیہم، اور پھر ان قریب آ جائیں گے ان کے پاس، انباء ما کانوا بہ یستہزئون، وہ خبریں بھی جن کا یہ مذاق اڑاتے ہیں۔ وہ خبروں سے مراد کیا ہے؟ دو مرادیں لی مفسرین نے، ایک یہ کہ مسلمانوں کی پستی، مسلمانوں کی کمزوری کو یہ مذاق بناتے ہیں، تو ان قریب مسلمانوں کی فتح اور ان کے غلبے اور نصرت کی خبریں بھی ان کے پاس آ جائیں گی۔ بعد میں یہی کیفیت ہوئی کہ مکہ کے مشرکین وہ خبریں سنتے تھے کہ اب فلاں قبیلہ بھی مسلمانوں کے ساتھ جا ملا، اور یہاں تک کہ فتح مکہ، فتح مبین بھی مسلمانوں کو مل گئی۔ اس کے علاوہ یہ کہ روز قیامت واضح ہو جائے گا، جس کا یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں، یعنی عذاب کا، آخرت کا، قیامت کا اور مسلمانوں کی بلندی درجات کا، تو روز قیامت یہ دیکھ لیں گے یہ سب کچھ کہ یہ برحق تھا۔ الم یروا کما اہلکنا من قبلہم من قرن، کہ انہوں نے نہیں دیکھا کیسے ہلاک کیا ہم نے ان سے پہلے بھی کئی امتوں کو، مکناہم فی الارض، جنہیں ہم نے خوب طاقت عطا کی تھی زمین میں، ان کو جما دیا تھا زمین میں، ما لم نمکن لکم، جتنی طاقت تمہیں عطا نہیں کی۔ یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ پچھلی اقوام میں عجیب و غریب جو واقعات پیش آئے، آج کا انسان سمجھتا ہے کہ ہم نے ترقی کی وہ بام عروج طے کر لی ہے، وہاں پہنچ گئے ہیں جہاں کوئی نہیں پہنچا۔ قرآن حکیم بتاتا ہے کہ پچھلے والے وہاں تک پہنچے تھے جہاں تک تم نہیں پہنچے۔ تو ایک مراد تو یہ ہو سکتی ہے کہ جب یہ قرآن حکیم نازل ہو رہا تھا اس وقت کے لوگوں کو کہا جا رہا ہے، مگر یہ قرآن حکیم چونکہ تا قیام قیامت کے لیے ہے، پڑھنے والوں کو بھی بتایا جا رہا ہے تم وہاں تک نہیں پہنچے۔ ایک تعارف یہ ہے کہ پہلے والا انسان کمزور تھا، آج کا انسان مضبوط ہے، جبکہ قرآن حکیم کے پڑھنے سے، اور اگر آپ تاریخ کا جائزہ لیں اور اسی طرح زمین میں جو آثار موجود ہیں ان کا جائزہ لیں، تو معلوم ہوتا ہے کہ پچھلی تہذیبوں میں عجیب و غریب طاقتیں تھیں، اور ایسی یعنی مافوق الفطرت، مافوق الطبع طاقتیں تھیں، بڑے بڑے وہ جو عجائب بنائے ہیں۔ مثال کے طور پر احرام کو ہی لے لیں، احرام مصر، تو وہ کیسے بنائے گئے یہ آج تک انسان طے نہیں کر پا رہا، کون سی عجیب الخلقت مخلوق تھی جس نے سب کچھ کیا تھا۔ اور پھر اس میں عبرت کا سامان ہے کہ وہ اتنے طاقتور ہو کر، ان کے قد بھی بہت بڑے بڑے تھے، حدیثوں میں آتا ہے پچھلے انسان جو تھے ان کی عمریں بھی طویل تھیں، ان کے قد بھی بڑے بڑے تھے، بہت تنومند تھے، اس کے باوجود جب اللہ کا انکار کیا انہوں نے اور عذاب آیا اللہ کا، تو وہ ایسے پڑے ہوئے تھے جیسے اکھڑے ہوئے تنے اکھاڑ کر پھینک دیے جائیں زمین پر۔ تو آج کے انسان کو بتایا جا رہا ہے کہ تمہاری حیثیت کیا ہے، دیکھ لو، تمہیں تو اتنی طاقت بھی نہیں دی گئی، اور نہ تم نے دنیا میں وہ آثار چھوڑے ہیں جو انہوں نے چھوڑے تھے، جس طرح سے ان کو مضبوطی دی تھی دنیا میں، اس کے باوجود تم انکار کرتے ہو۔ مکناہم فی الارض ما لم نمکن لکم، جتنا تمہیں طاقت سے نہیں نوازا۔ وارسلنا السماء علیہم مدرارا، اور ہم نے بھیجی ان کے اوپر آسمان کو موسلادھار بارش ہونے والا، یعنی آسمان پر بادل بھیجے جو ان پر بارش برساتے تھے، موسلادھار، مدرارن مسلسل۔ وجعلنا الانہار تجری من تحتہم، اور ہم نے بنائی ان کے لیے نہریں جو ان کے گھروں کے نیچے سے بہتی تھیں۔ شداد نے بھی ایک جنت تعمیر کی تھی دنیا میں اور سمجھتا تھا یہ ہمیشہ رہنے والی ہوگی، تو اس میں بھی جو اس نے آپاشی کا انتظام کیا تھا وہ سمجھ رہا تھا کہ یہ ہمیشہ رہنے والا ہے، اس سے کاروبار ختم نہیں ہوگا۔ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے انہیں ہلاک کر دیا ان کے گناہوں کی پاداش میں۔ تہذیبوں کا زوال ہوتا ہے گناہوں کی وجہ سے، اور جس تہذیب میں آپ دیکھیں کہ وہ چمک دمک تو رکھتی ہے مگر گناہ کرنے والے ہیں، گناہوں کو وہ صحیح قرار دینے والے ہیں، تو پھر جاننا چاہیے کہ ان کے دن گنے جا چکے ہیں۔ وَأَنشَأْنَا مِن بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ، ان کے بعد ہم نے پیدا کی کئی امتیں، اٹھا دی کئی امتیں اور لوگوں کو اس دنیا میں لا کر آباد کر دیا۔ معرف القرآن میں اس مقام پر حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک شعر درج کیا ہے جو اس حقیقت کا اظہار کر رہا ہے کہ خدا جانے یہ جلوگاہ ناز ہے کس کی، خدا جانے کہ یہ جلوگاہ ناز ہے کس کی، ہزاروں اٹھ گئے رونق وہی باقی ہے محفل کی۔ ایک قوم آتی ہے چلے جاتی ہے، دوسری قوم آ کر آباد ہوتی ہے، پھر وہی سرکشی کرتی ہے، پچھلے والوں سے سبق حاصل نہیں کرتی۔ تاریخ کا پورا سبق موجود ہے اس دنیا کے صحیفے میں، موجود اس قرآن حکیم میں، بار بار یہ بات بتائی گئی۔ لوگ تاریخ پڑھتے ہیں اس نقطہ نظر سے کہ ایسا ہوا ایسا ہوا ایسا ہوا، قرآن حکیم یہ نقطہ نظر پیدا کرتا ہے کہ اس سے عبرت حاصل کرو، کس طرح سے انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی اور اللہ نے انہیں ختم کر دیا۔
वलौ नज़लना अलैका किताबन फी क़िरतासिन, और अगर हम उतार दें आप पर कोई ऐसा नविश्ता यानी लिखी हुई किताब जो कागज़ों पर मबनी हो, फी क़िरतासिन फलमसूहु, और वो उसको हाथ से छू लें, बिअयदीहिम, अपने हाथों से छू कर देख लें, उसको लम्स करें, हाथ से छू कर देखें। ये मुतालबा करते थे मुशरिकीन मक्का। क्या आप कहते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तख्तियाँ दी गई थी, अलवाह दी गई थी, तो आप भी कोई ऐसी किताब ले आइए आसमान से। फिर ये भी कहते थे कि हम अपनी आंखों से देखें कि फरिश्ता उसे लेकर उतर रहा है। आगे ये बात आ जाएगी। तो कहा कि अगर हम ऐसी निविष्टा आपको दे भी दें, लक़ाल लज़ीना कफ़रू, तो फिर भी कहेंगे वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, इन हाज़ा इल्ला सिहरुम मुबीन, ये नहीं है मगर वाज़े जादू, हमारी आंखों पर सहर कर दिया गया। वक़ालू, और उन्होंने कहा, लौला उन्ज़िला अलैहि मलकुन, क्यों नहीं नाजिल होता इन पर कोई फरिश्ता, वलौ अंज़लना मलकन, और अगर ऐसा हो कि हम नाजिल कर दें किसी फरिश्ते को, लक़ुज़ियल अम्र, तो फिर फैसला चुका दिया जाएगा। मुतालबा करते थे कि आप तो हम जैसे इंसान हैं, आप कैसे हमारे लिए नबी और रसूल हो सकते हैं। ये मर्ज होता है कौमों का कि एक तरफ तो बशरियत को देखकर इनकार करने वाले बशरियत को देखकर इनकार कर देते हैं, इस तरह से वो कुफर तक पहुंच जाते हैं, इनकार करते हैं। दूसरी तरफ जो बशरियत का इकरार करने वाले और नबी मानने वाले हैं, उनका हाल ये होता है गुमराही की सूरत में कि वो फिर बशरियत का इनकार कर कर नूरानियत और इस तरह के दावे कर कर अपने ईमान को खराब कर रहे होते हैं। तो मानने वाले एक पहलू से गुलू करते हैं, इनकार करने वाले दूसरे पहलू से इनकार करते हैं। यहाँ बताया कि अगर उनका ये मुतालबा कि कोई फरिश्ता आ जाए, अगर हम कोई फरिश्ता आसमान से उतार भी देते तो ये कहते कि, और फिर तो ये होता कि फैसला कर दिया जाता है, यानी जब फरिश्ते आते हैं तो फिर मोहलत अमल खत्म हो जाती है, अजाब लेकर आते हैं, सुम्मा ला युनज़रून, फिर उन्हें मोहलत न दी जाएगी। वलौ जअलनाहु मलकन, और अगर हम बनाते नबी को फरिश्ता, लजअलनाहु रजुला, तो उस फरिश्ते को भी बनाते एक इंसान की सूरत में, इसलिए कि हिदायत तो इंसानों को देनी है और इंसानों से कलाम करने के लिए उनके लिए उसवा, रहनुमा, कुतवा और नमूना बनाने के लिए एक इंसान दरकार है। तो फिर भी हासिल तो वही होता कि वो एक इंसान नुमा होता, और इसका नतीजा ये निकलता कि तुम फिर एक इंसान को देखते अपने सामने और वही एतराज करते जो आप कर रहे हो। वला लबसना अलैहिम मा यलबसून, फिर भी ये पड़ जाते उसी शक में जिसमें अब पड़े हुए हैं, उसी शुबे में पड़ जाते हैं। वला क़द इस्तहज़िया बिरुसुलिन मिन क़ब्लिक, और तहक़ीक़ इस्तेहज़ा किया गया रसूलों का आपसे पहले, फ़हाक़ बिल्लज़ीना सख़िरू मिनहुम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, फिर आ घेरा उनको उस चीज़ ने जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे, उनमें से तमस्खुर करने वालों को अल्लाह के अज़ाब ने पकड़ लिया। कुल कह दीजिए सीरू फिल अर्ज़, जरा जमीन में चल फिर कर देखो, सुमन जरू, फिर जरा देखो, सुमन जरू कैफ़ काना आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन, कैसा अंजाम हुआ झुटलाने वालों का। कुल लिमन मा फ़िस समावाति वल अर्ज़, जरा इनसे सवाल कीजिए किसके लिए है जो कुछ आसमानों और जमीन में है। कुल लिल्लाह, कह दीजिए अल्लाह ही का है, यानी सवाल उनके सामने रखिए मगर वो जवाब नहीं देते। जब वो जवाब न दे तो आप फरमा दीजिए कि तो अल्लाह ही का है, यानी अल्लाह मालिक है इसका। कतबा अला नफ्सिहि रहमा, उसने अपने ऊपर रहमत को लिख लिया है। अल्लाह पर बंदे कुछ लाजिम नहीं कर सकते, हाँ अल्लाह अपने ऊपर कुछ लाजिम कर ले तो ये उसकी रहमत है। चुनांचे हदीस में जैसे कि अभी जिक्र भी किया गया था कि मुस्लिम शरीफ की रिवायत हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ने मखलूक़ात को तख्लीक फरमाया तो एक नविश्ता लिखा अपने वादे का और उसे रख दिया, महफूज कर दिया। उसमें फरमाया इन्ना रहमती तग़लिबु अला ग़ज़बी, मेरी रहमत मेरे ग़ज़ब पर गालिब रहेगी। कतबा अला नफ्सिहि रहमा लयजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामा, यकीनन वो तुम्हें जमा करेगा रोज़ क़यामत, और रोज़ क़यामत का जमा किया जाना भी उसकी रहमत का मज़हर है, ताकि नेक लोगों को पूरा पूरा अच्छा बदला दे दिया जाए और जालिमों को उनके अंजाम से दो चार किया जाए। ला रैब फीह, उसके आने में कोई शक नहीं। अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम, बेशक वो लोग जिन्होंने खसारे में डाला अपने आप को, फ़हुम ला युमिनून, तो वो ईमान लाते नहीं। वलहु मा सकन फिल लैल, और उसी के लिए है, अल्लाह ही के लिए है जो सुकून इख्तियार करता है रात में, व नहार, और जो हरकत करता है दिन में। मा तहर्रक फिन नहार महजूफ है, व नहार यानी दिन और रात की तमाम मखलूक़ात। दिन में चूंकि आम तौर पर चलत फिरत होती है, लोग अपनी माशी ज़रूरियात के लिए चलत फिरत करते हैं, तो फरमाया कि जो कुछ दिन में हरकत करता है वो भी अल्लाह के ताबे है, और जो कुछ रात में सुकून इख्तियार करता है वो भी अल्लाह के ताबे है। यानी मखलूक़ात को अल्लाह सुकून अता फरमाते हैं, रात को ऐसा बना दिया कि उसमें इंसान सुकून इख्तियार कर सके। वह हुवा समीउल अलीम, अल्लाह खूब सुनने वाले खूब जानने वाले हैं। कुल कह दीजिए अगैरल्लाहि अत्तखिज़ु वलियन, क्या मैं अल्लाह को छोड़कर किसी और को अपना माबूद बना लूं। फातिर समावाति वल अर्ज़, जबकि हकीकत तो यह है कि अल्लाह ही आसमान और ज़मीन का बनाने वाला है। वह हुवा युतइमु, और अल्लाह खिलाता है सबको। वला युतअम, अल्लाह को कोई नहीं खिलाता, अल्लाह को नहीं खिलाया जाता, यानी वो इससे बरी है, इस हाजत से बरी है।
قل کہہ دیجئے انی امرتو، بے شک مجھے حکم دیا گیا، نکون اول من اسلم، کہ میں ہو جاؤں سب سے پہلے اسلام لانے والا، ولا تکونن من المشرکین، اور نہ ہو ہرگز آپ شرک کرنے والوں میں سے۔ قل کہہ دیجئے انی اخاف، میں تو ڈرتا ہوں اس بات سے، ان عصیت ربی، اگر میں نے نافرمانی کی اپنے رب کی، عذاب یوم عظیم، کہ ایک بڑے دن کا عذاب آ لے گا۔ من یصرف عنہ یومئذ فقد رحمہ، جس پر سے عذاب ہٹا لیا گیا اس دن یعنی روز قیامت، تو وہ ہے جس پر کہ اللہ نے رحم کیا۔ وذالک الفوز المبین، اور یہی ہے کامیابی ظاہر واضح کامیابی۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اور اگر اللہ آپ کو پہنچائے کوئی تکلیف، یعنی اللہ ارادہ کرے اس بات کا کہ پہنچائے آپ کو کوئی تکلیف، فلا کاشف لہ، تو کوئی اسے دور کرنے والا نہیں، الا ہوا، سوائے اللہ ہی کے۔ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر وہ پہنچائے آپ کو کوئی بھلائی، فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، تو بے شک وہ ہر شے پر قادر ہے، یعنی پھر کافر اس کو روک نہیں سکتے۔ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، کہہ دیجئے بتا دیجئے کہ بے شک اللہ سبحانہ وتعالی وہی غالب ہے، قاہر چھایا ہوا غالب ہے، فوق عبادی اپنے بندوں پر، اسی کا حکم آخر کار چلتا ہے۔ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ، وہی خوب حکمت والا بڑا خبردار ہے۔ قل کہہ دیجئے، سوال کیجئے ان سے، ایو شیء اکبر شہادہ، کون سی چیز ہے شہادت گواہی کے اعتبار سے بڑھ کر؟ قل اللہ، پھر کہہ دیجئے کہ بے شک اللہ سبحانہ وتعالی ہی ہے، شہید بینی و بینکم، گواہ میرے اور تمہارے مابین، وأوحی الی ھذا القرآن، اور وحی کیا گیا ہے یہ قرآن میری جانب، لِأُنذِرَکُم، تاکہ میں تمہیں انذار کروں، ڈر سناؤں، بھی اس قرآن کے ذریعے سے، ومن بلغ، اور ان کو بھی جن تک یہ قرآن پہنچے۔ یعنی قرآن حکیم میں انذار کا سامان اللہ نے کر دیا ہے، اس کے اندر ڈر سنا دیا گیا ہے۔ اس قرآن حکیم کو پڑھ کر سنانا یہ انذار کا کام ہے، یہ آپ پر نازل کی گئی کتاب، اور ساتھ ساتھ یہ کہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس تک یہ قرآن حکیم پہنچ گیا اس تک میری رسالت پہنچ گئی، اب اس کے بعد اس کے پاس کوئی اختیار نہیں کہ وہ انکار کرے، یعنی اگر انکار کرتا ہے تو پھر وہ جہنم جائے گا۔ اور اس میں شامل ہیں یہود و نصارہ بھی، وہ جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم خدائی دین پر ہیں، ان کے لیے بھی اب یہ قرآن حکیم قاطع ہے۔ اَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ، کہ تم شہادت دیتے ہو اس بات کی، اَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى، کہ اللہ کے ساتھ دوسرے بھی معبود ہیں؟ قل کہہ دیجئے لا اشہد، میں تو گواہی نہیں دیتا۔ قل کہہ دیجئے انما هو الہ واحد، بے شک الہ تو معبود برحق تو ایک ہی اللہ ہے، وانی بریء مما تشرکون، اور میں بری ہوں اس شرک سے جو تم ٹھہراتے ہو۔ الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ کہ جنہیں ہم نے کتاب عطا کی، یعنی اہل کتاب یہود و نصارہ، یعرفونہ، وہ پہچانتے ہیں اسے۔ اس سے کون مراد ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور قرآن حکیم بھی، دونوں مرادیں لی جا سکتی ہیں۔ کما یعرفون ابناءہم، جیسے وہ پہچانتے ہیں اپنی اولاد کو، یہ بات بھی پہلے گزر چکی، یعنی ان کے پاس نشانیاں موجود تھیں۔ الذین خسروا انفسہم، وہ لوگ جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنے آپ کو، فہم لا یؤمنون، تو وہ ایمان نہیں لاتے۔ ومن اظلم، اور کون زیادہ ظالم ہے، ممن افترا علی اللہ کذبا، اس سے بڑھ کر جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا، او کذب بآیاتہ، یا جھٹلایا اس نے اللہ کی آیات کو، انہ لا یفلح الظالمون، بے شک فلا نہیں پائیں گے ظالم لوگ۔ ویوم نحشرہم جمیعا، اور وہ دن کے جس دن ہم جمع کریں گے ان سب کو اکٹھا کریں گے، یعنی روز قیامت۔ ثم نقول، پھر ہم کہیں گے للذین اشرکوا، ان لوگوں سے جنہوں نے شرک ٹھہرایا، این شرکاؤکم، کہاں ہیں تمہارے شریک، الذین کنتم تزعمون، جن کے بارے میں تم خیال کرتے تھے کہ وہ اللہ کے ساتھ شریک ہیں، ان کے بارے میں تمہارا ایک گمان تھا۔ تزعمون، تم شریک گمان کرتے تھے انہیں، حقیقت میں تو شریک نہیں تھے۔ ثم لم تکن فتنتہم، پھر اس کے بعد ان کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہوگا، پھر ان کے پاس کوئی معذرت نہیں ہوگی شرک سے، کوئی ہیلا بہانہ نہیں ہوگا ان کے پاس، الا ان قالوا، سوائے اس کے کہ وہ یہ کہیں، واللہ ربنا ما کننا مشرکین، واللہ خدا کی قسم ہم تو شرک کرنے والے نہیں تھے۔ یہ ایک مرحلہ ہے، اس کے بعد اگلا مرحلہ بھی قرآن حکیم بتاتا ہے کہ پھر اس کے بعد ان کے ہاتھ بھی ان کے خلاف گواہی دیں گے، ان کے پیر بھی گواہی دیں گے، اور پھر وہ قبول کر لیں گے اس بات کو، اول وہ انکار کریں گے۔ انظر کیف کذبوا علی انفسہم، دیکھیں کس طرح یہ جھوٹ بولتے ہیں اپنے اوپر، وضل عنہم ما کانوا یفترون، اور سب گم ہو جائے گا ان سے جو کچھ وہ افترا باندھا کرتے تھے۔ ومنہم من یستمع الیک، اور بعض وہ ہیں جو کان لگا کر آپ کی طرف سنتے ہیں۔ وجعلنا علی قلوبہم اکنۃ، جبکہ ہم نے ان کے دلوں پر پردہ ڈال دیا ہے، یعنی کفار جب قرآن حکیم پڑھا جاتا ہے تو کان لگا کر سننے کی کوشش کرتے ہیں، مگر حال یہ ہے کہ انہیں کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنے آپ کو پہلے ہی محروم کر لیا توفیق سے، اللہ کی طرف سے سخت سزا ان پر آئی ہے کہ ان کے دلوں پر مہر کر دی گئی، ان یفقہوا، اس بات سے کہ وہ سمجھیں، وفی آذانہم وقرا، اور ان کے کانوں میں بوجھ پیدا کر دیا گیا، ثقل پیدا کر دیا گیا، ڈانٹ ڈال دیا گیا، ویروا کل آیۃ،
आयतिन, अगर ये देख लें तमाम निशानियां, ला युमिनु बिहा, तो तब भी ये कुरान पर ईमान न लाए, हत्ता इज़ा जाऊका, यहाँ तक कि वो आते हैं आपके पास, युजादिलूनका, और आपसे झगड़ा करते हैं, यक़ूलुल लज़ीना कफ़रू, और तो कहते हैं वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, इन हाज़ा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, ये नहीं है मगर पिछलों की दास्तानें। असातीर उस्तूरा की जमा, उस्तूरा कहते थे रूमी दास्तानों को, तो कहा गया जो पिछलों की कहानियां जैसे दास्तानें रूमी लोग सुनाते थे उसी तरह की बातें हैं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं, नऊजुबिल्लाह। तो क्या कहते थे कि ये दास्तानें हैं पिछलों की। वहुम यनहौना अन, और वो रोकते हैं इससे दूसरों को, व यनऔना अन, और खुद भी इससे रुकते हैं, मना करते हैं दूसरों को और खुद कन्नी कतरा जाते हैं। इससे क्या मुराद है? एक तो मुशरिकीन का मामला है कि खुद भी कुरान हकीम से रुकते हैं, यानी इसको कबूल नहीं करते, और दूसरों को भी मना करते हैं कबूल करने से। एक दूसरे माना इसके और इख्तियार किए मुफस्सिरीन ने, और वो ये कि इसमें बयान हुआ है नबी अकरम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह की राय, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब और दीगर जो रिश्तेदार बनी हाशिम थे, उनका ये माजरा था कि एक तरफ तो वो दुनियावी एतबार से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ढाल बनते थे कि जब दीगर मुशरिकीन उन्हें तंग करते थे और ईजा पहुंचाना चाहते तो दरमियान में आ जाते थे, अपनी कबाइली अज़बियत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करते थे, मगर खुद ईमान नहीं लाते थे, ईमान से खुद रोका करते थे। वहुम यनहौना अन, तो माना ये होंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईजा पहुंचाने से तो रोकते थे दीगर मुशरिकीन को, वह यनऔना अन, मगर खुद इससे कन्नी कतरा जाते थे, हक को कबूल नहीं करते थे। वहीं युहलिकूना इल्ला अनफुसहुम, फरमाया और नहीं ये हलाकत में डालते मगर अपने आप को, वमा यशऊरून, और वो शऊर नहीं रखते। वलौ तरा इज़ वक़िफू, और क्या हाल होगा इनका अगर वो देख लें, आप देखें इनके हाल को जब ये रोके जाएंगे, खड़े किए जाएंगे, अलन्नार, आग के देहाने पर, जहन्नम के सामने। फ़क़ालू या लैतना, तो कहेंगे ऐ काश, नुरद्दु, कि हम वापस लौटा दिए जाएं, यानी दुनिया में एक मरतबा हम चले जाएं, वला नुकज़्ज़िब बिआयाति रब्बिना, फिर हम नहीं जुटलाएं अपने रब की आयात को, व नकूना मिनल मोमिनीन, और हो जाए अहले ईमान में से। बल बदा लहुम मा कानू युख्फूना मिन क़ब्ल, बल्कि जाहिर हो जाएगा उनके लिए वो सब कुछ जिसको छुपाते थे इससे पहले, यानी उनके दिल के हाल। दिल तो ईमान लाना चाहता था मगर तरह तरह की और मजबूरियां थी, यानी माजरतें बना लेते थे अपने लिए, कहीं माशरती ताल्लुक है, कहीं पिछले दीन पर अड़ने का नतीजा था और तकब्बुर था, ये चीजें वो थी जो छुपाते थे, उस दिन जाहिर हो जाएंगे। युख्फूना मिन क़ब्ल, जो इससे पहले छुपाते थे। वलौ रुद्दू, अगर ये लौटा दिए जाए, ला आदू, तो फिर वही करें, लिमा नुहू अन, जिससे इन्हें रोका गया था। एक दफा आजमाइश के लिए दुनिया में भेजा गया है, फिर से इनको आजमाया नहीं जाएगा। व इन्नहुम लकाज़िबून, और यकीनन ये झूठे हैं। वक़ालू, और वो कहते हैं, इन हिया इल्ला हयातुना दुनिया, ये नहीं है कुछ मगर दुनिया की जिंदगी, वमा नहनु बिमबूसीन, और हम फिर उठाए नहीं जाएंगे, यानी जो कुछ है वो दुनिया की जिंदगी है, हमें फिर आखिरत में उठाया नहीं जाएगा। आखिरत का इनकार करते हैं। वलौ तरा, अल्लाह फरमाते हैं काश कि आप देखें, इस वक़िफ़ू अला रब्बिहिम, जब ये खड़े किए जाएंगे अपने रब के सामने, क़ाल, वो फरमाएगा, अलैसा हाज़ा बिल हक़, क्या ये हक नहीं है, यानी आज दिन की हाजिरी हक नहीं है। क़ालू, तो वो कहेंगे, बला, क्यों नहीं, व रब्बिना, हमारे रब की कसम। क़ाल, वो फरमाएगा, फ़ज़ूक़ुल अज़ाब, तो अब चको अज़ाब का मज़ा, बिमा कुन्तुम तकफ़ुरून, बसबब उस कुफ्र के जो तुम करते थे। क़द ख़सिरल लज़ीना कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाह, तहक़ीक़ खसारे में रहे वो लोग जिन्होंने झुटलाया अपनी रब की मुलाकात को। हत्ता इज़ा जाअतहुम, यहाँ तक कि वो आए उनके पास, अस्साअतु, क़यामत का दिन, बग़्ततन, अचानक, यानी वो दिन आ गया उनके सामने अचानक क़यामत का। क़ालू, तो वो कहेंगे, या हसरतना, हाय अफसोस, अला मा फ़र्रतना फ़ीहा, उस पर जो कुछ हमने किया इनकी बाबत, यानी जो कुछ हमने कोताहियाँ की या ये कि हद से आगे बढ़ गए इसकी बाबत, यानी दीन के बारे में, आखिरत के बारे में। वहुम यहमिलूना औज़ारहुम, और वो उठाए हुए होंगे अपने बोझ को, अला ज़ुहूरिहिम, अपनी पीठों पर। अला साअ मा यज़िरून, आगाह हो जाओ, खबरदार, बहुत बुरा बोझ है जो वो उठा कर लाएंगे। वमल हयातुद दुनिया इल्ला लइबुन, और नहीं है दुनिया की जिंदगी सिवाय खेल के, व लहवुन, और तमाशा, वलद दारुल आखिरा, हाँ अलबत्ता आखिरत का घर, खैरुल लिल्लज़ीना यत्तक़ून, बेहतर है उसके लिए जो तकवा वाला है, यानी दुनिया की हर नेमत से बेहतर है आखिरत का घर। अद्दारुल आखिरा, ये है असल में कामयाबी का मकाम। जो कामयाब लोग हैं वो उसके लिए कोशिश करने वाले होते हैं, वहां के लिए सामान करते हैं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब एक शेर नकल किया जाता है जिसमें इसी दार आखिरत की उन्होंने तरगीब करवाई। कहा कि मिनल मरुअत लिल फता माआशा दारिन फाखिरा, यानी जिसको दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़रूरत का सामान फराहम कर दिया, तो अब उसे चाहिए कि उसकी मरुअत का, यानी एक बुलंद हिम्मत हौसले वाले आदमी की मरुअत का तकाजा यह है, फ़क़ना इज़ा वल्लैतहा, जब सामान दुनिया ज़रूरत का मिल गया इस पर कनात करे बस। फ़अमल लिदारिल आखिरा, और आखिरत के घर की तैयारी करे,
یہاں سر چھپانے کو کچھ سامان ہو گیا اور جسم کو ڈھانکنے کو کچھ سامان ہو گیا، پیٹ کو بھرنے کو کچھ اللہ نے دے دیا، تو یہ سب کچھ جب دستیاب ہو گیا تو اب تمہارے عزم کا میدان، تمہارے حوصلوں کے اظہار کا میدان تو آخرت کا میدان ہونا چاہیے۔ وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ، البتہ گھر آخرت کا وہ بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو ڈرنے والے ہیں۔ افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ عقل کا تقاضا بھی یہی ہے کہ عارضی کو تج دے اور مستقل اور پائیدار کو اختیار کر لے، عارضی پر ترجیح دے آخرت کو۔ قد نعلم، تحقیق ہم جانتے ہیں، انہ لیحزنک، بے شک آپ کو غمگین کرتی ہیں باتیں، الذی یقولون، وہ باتیں جو یہ لوگ کہتے ہیں، یعنی مشرکین جو طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، آپ ان کی ہدایت کی فکر کر رہے ہیں اور وہ آپ ہی پر اعتراض کرتے ہیں، آپ کو کبھی مجنون کہتے ہیں، کبھی ساحر کہتے ہیں، کبھی مسحور کہتے ہیں۔ فإنہم لا یکذبونک، حقیقت تو یہ ہے کہ بے شک یہ آپ کو نہیں جھٹلاتے، ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون، بلکہ یہ ظالم لوگ اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ ابو جہل نے یہ بات کہی تھی کہ ہم محمد کا انکار نہیں کرتے صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی یہ کہ ان کو جھوٹا نہیں کہتے، ان کا سچا ہونا تو ہمیں معلوم ہے، ثابت ہے، اور قبل بعثت بھی آپ کو الصادق اور الامین کے ناموں سے یاد کیا جاتا تھا، کہ بلکہ ہم تکذیب کرتے ہیں اس کی جو یہ لے کر آئے، تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کی سیرت و کردار تو بالکل واضح ہے اور آپ حق کے اعلیٰ معیار پر قائم ہیں۔ یہ اصل میں آخرت کا انکار کرتے ہیں، اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں۔ وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، اور تحقیق جھٹلائے گئے کئی رسول آپ سے پہلے بھی۔ فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا، تو انہوں نے صبر کیا اس انکار پر جب وہ جھٹلائے گئے، عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا، جس جھٹلانے پر انہوں نے صبر کیا، وَأُوذُوا، اور وہ اذیت دیے گئے، طرح طرح سے ان کو اذیت پہنچائی گئی، حَتَّىٰ أَتَاهُمْ، یہاں تک کہ آ گئی ان کے پاس نصرنا، ہماری مدد۔ وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ، اور تو کوئی تبدیلی کرنے والا نہیں اللہ کے کلمات میں، یعنی بتایا جا رہا ہے کہ یہ مشکل صرف آپ پر نہیں ہے بلکہ آپ سے پہلے انبیاء اکرام علیہ السلام نے بھی یہ صبر کیا ہے اور اس کو جھیلا ہے۔ جب بھی قوم کے سامنے حق کی دعوت رکھی جاتی ہے تو لوگ تنگ کرتے ہیں، اس تنگ کرنے کو اور اذیت پہنچانے کو جھیلنا یہ اولو العزم انبیاء کا طریقہ ہے۔ وَلَقَدْ جَاءَكَ مِن نَبَإِ الْمُرْسَلِينَ، اور تحقیق آ چکی آپ کے پاس خبر رسولوں کی، یعنی ان العزم انبیاء کا تذکرہ اس سے پہلے گزر چکا، آگے بھی آئے گا قرآن حکیم میں۔ وَإِنْ كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ، اور اگر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے بہت زیادہ گراں ہو رہا ہے ان کا اعراض کرنا، ان کا انکار کرنا، فَإِنِ اسْتَطَعْتَ، تو اگر آپ استطاعت رکھتے ہیں یعنی اپنے بلبوتے پر، ان تبتغی نفقا فی الارض، کیا آپ نکال لیں کوئی سرنگ زمین میں، او سلمن فی السماء، یا کوئی لگا لیں سیڑھی آسمان کی طرف، فتاتیہم بآیۃ، اور لے آئیں ان کے پاس کوئی نشانی، یعنی کھلی نشانی سے مراد کیا ہے کہ کوئی حصی معجزہ جیسا وہ مطالبہ کرتے تھے، کہ جیسے آپ نے خود بتایا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقعات سنا رہے تھے، قرآن حکیم کی وحی نازل ہو رہے تھے کہ پچھلے انبیاء اکرام علیہ السلام کو ایسے معجزات دیے گئے، حصی معجزات، تو مطالبہ کرتے تھے کہ ایسا ہی حصی معجزہ آپ بھی لے آئیں، جیسے پہاڑ سے اونٹ نکال جانا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مارنا اور اس سے چشموں کا بہہ پڑنا، ایسا کوئی حصی معجزہ آپ بھی ہمیں دکھائیے۔ جبکہ اللہ کا وعدہ یہ تھا یا فیصلہ یہ تھا کہ اگر یہ ایسے معجزے حصی دکھا دیے جائے اور قوم انکار کرے تو عذاب آئے گا، اور یہ آخری امت ہے تو اس کو ایسا عذاب نہیں دیا جائے گا، ان کو مہلت دی جائے، بار بار مہلت دی جائے، یہاں تک کہ یہ ایمان لے آئیں۔ اور قرآن حکیم کو اولین معجزے کے طور پر پیش کیا گیا، باقی بغیر مطالبے کے بہت سے حصی معجزات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عطا کیے گئے، اس کا انکار کرنا جائز نہیں، بہت سے معجزات، حصی معجزات آپ کو عطا کیے گئے بغیر مطالبے، یعنی قوم مطالبہ کرے اس کے جواب میں دیا جائے معجزہ اور پھر قوم نہ مانے تو ان کے اوپر عذاب آیا کرتا ہے، اس لیے اس معجزے کو، حصی معجزے کو مؤخر کیا گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ آپ صبر کیجئے، ورنہ اگر اپنے بلبوتے پر لا سکتے ہیں تو لے آئیے، یعنی بتایا جا رہا ہے کہ جو کچھ دیا جاتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر اللہ چاہتا لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَىٰ، تو ضرور ان کو جمع کر دیتا ہدایت پر۔ ایک خیال پیدا ہوتا ہے کہ اگر معجزہ دکھا دیا جائے تو سب ایمان لے آئیں گے، بتایا جا رہا ہے کہ یہ خیال درست نہیں ہے، اس سے پہلے بھی ایسے معجزے دکھائے گئے مگر قوم والے ایمان نہ لائے۔ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ، تو آپ نادانوں میں سے نہ ہو جائیں، جلدی نہ کریں، اللہ نے جس کی قسمت میں ہدایت رکھی ہے اس کو ہدایت مل کر رہے گی۔ یہاں پر اکتفا کرتے ہیں، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔